हैप्पी न्यू ईयर के नाम से पूरी दुनिया में एक शोर शराबा है और नए साल की लोग मुबारकबाद दे रहे हैं। तो जो लोग मजहब को नहीं मानते, हम अकल से पूछते हैं, अकल से कि क्या ये लोग दुरुस्त कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। मजहब की इस बारे में क्या तालीमात है वो तो हमारे सामने है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में बहुत मर्तबा नया साल आया, सहाबा ताबईन की जिंदगी में, मगर किसी ने किसी को मुबारकबाद नहीं दी। तो मजहब की तालीमात इस बारे में वाज़ेह है। तो जो लोग लिबरल्स हैं, जो मजहब को नहीं मानते, जरा हम उनसे पूछते हैं कि जो आप हैप्पी न्यू ईयर कर रहे हैं, खुशी की एक मना रहे हैं, किस चीज़ की खुशी हो रही है। यानी इंसानी अकल हैरान होती है कि आप जितने दिन जिंदगी के लेकर आए थे, तो आपकी जिंदगी में एक साल कम हो रहा है, आप खबर के एक साल करीब हो रहे हैं, तो इस पर आप खुशी मना रहे हैं। एक आदमी है जिसे फांसी का हुक्म सुनाया गया और जज ने कहा कि 4 साल कैद व मुशक्कत के बाद आपको 4 साल के बाद फांसी पर लटका दिया जाएगा। अब जैसे ही नया साल शुरू होता है, वो फांसी का मुजरिम उछलता है, कूदता है, भाई नया साल मुबारक। तो लोग कहेंगे ना भाई कि ये पागलपने वाली बातें हैं, आपकी जिंदगी में 3 साल कम हो गए, आपने फंदे पे लटकना है। तो बिल्कुल इसी तरह है कि हम जितनी जिंदगी लेकर आए थे, मौत के और करीब हो गए। हर साल गुजरने से मौत के और करीब हो रहे हैं। तो ये क्या यानी अजीब सी बात है जो बिल्कुल कॉमन सेंस के खिलाफ है। लोग हमें ये भी कहते हैं कि अगर कोई किसी भी वजह से खुश हो रहा है तो इस पे गवर्नमेंट की तरफ से भी कोई पाबंदी नहीं है, तो ये उलमा इसके खिलाफ क्यों बोलते हैं। खुश होने दो, चाहे वो खुश होने की कोई लॉजिक ना भी हो, तो गम के लिए तो कोई लॉजिक चाहिए होती है, टेंशन के लिए तो लॉजिक बनती है, खुश होने के लिए तो कोई दलील की जरूरत नहीं है। ये बात बजाते खुद ठीक है कि आप खुश होने के लिए आपके लिए के पास कोई रीजन का होना जरूरी नहीं है, क्योंकि खुश होने से फायदा ही हो रहा है ना। लेकिन याद रखें, ये जब है जब खुश होने से फायदा हो रहा हो। जब बिला वजह खुश होने से फायदे के बजाय नुकसान हो रहा हो, तो फिर ऐसे मौके पर खुश होना ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इससे इज्तिमाई सतह पे कौम का नुकसान होता है। नए साल की खुशी मनाने में नुकसान ये हो रहा है कि आप मौत के करीब होते चले जा रहे हैं, आपकी जिम्मेदारियां बढ़ती चली जा रही हैं। तो आप अगर अफसोस करते ना, जो अब तक माजी आपका गुजरा है, उस अफसोस से इस बात का चांस था कि शायद अगला साल आपका बेहतर हो जाए। यानी आपने जो जिंदगी के चंद साल गुजार दिए, उसमें आप अपनी खामियों को तलाश करें और देखें कि क्या क्या ऐसी चीजें हैं जो हमसे गलत हुई हैं। तो उस पर आप निदामत के आंसू बहाएं। निदामत के आंसू बहाने से फायदा ये होगा कि आपका अगला साल पिछले साल से इंशाअल्लाह अच्छा गुजरेगा। आप इस खौफ से कि मैं मौत के करीब हो गया हूँ, अपने आप को सुधारने की कोशिश करेंगे। लेकिन हमारे यहाँ जिस तरह से नया साल मनाया जाता है, इससे इंसान अच्छे कामों से दूर होता है, अच्छे कामों के करीब नहीं होता। शराब, कबाब और म्यूजिक और जो कुछ हो रहा है सारी दुनिया के सामने, इससे इंसान गफलत के पर्दे और ज्यादा पड़ जाते हैं इंसान के ऊपर। जितना आपके तबीयत में अय्याशी बढ़ेगी, आप मौत से गाफिल होंगे। और मौत वाहिद एक ऐसी चीज है जो इंसान को अच्छे कामों की तरफ लेकर आती है। क्योंकि अगर आज ये ऐलान हो जाए कि मौत नहीं है, तो लोग इस दुनिया ही को असल कर समझना शुरू कर देंगे और इस दुनिया में हर तरह के जो है वो ऐश और इशरत की कोशिश करेंगे, क्योंकि वो उनको यकीन हो जाएगा कि मरना नहीं है। मौत एक ऐसी चीज है जो इंसान को अच्छे अमल के लिए मोटिवेट करती है कि हम कुछ करके जाएं, ये यहाँ में हमेशा रहना नहीं है, तो कुछ ऐसा करके जाएं कि लोग हमें याद करेंगे, कुछ अच्छा करके गया ही। इसके लिए आपको नादिम होना जरूरी है कि आप आज के दिन निदामत करें कि मैंने पिछले साल, मेरा 1 साल और गुजर गया, उससे पहले और गुजर गया, किसी के 20 साल, किसी के 30 साल, किसी के 40 साल गुजर गए। तो इन 40 सालों में मैंने क्या किया। अगर अच्छा किया है तो इस फिक्र में लग जाए कि अगला और ज्यादा अच्छा हो, और उस अच्छे पे अल्लाह का शुक्र अदा करें। बजाय एक दूसरे को हैप्पी न्यू ईयर कहने के अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह पिछला साल मेरा बहुत अच्छा गुजरा, उससे ये तूने इंसानियत की खिदमत ली। इतने गरीबों के मैंने, जो घरों में जिनके चूल्हे नहीं जलते थे, मैंने उन घरों के चूल्हे जला दिए। इतनी बेवा, इतनी यतीम बेवा औरतों को सहारा दिया, इतने यतीम बच्चों के खिलाने का इंतजाम किया। अल्लाह मैंने बहुत कुछ अच्छा किया है, ये साल बहुत अच्छा गुजरा, मैं तुझसे दुआ करता हूँ अगला इससे भी अच्छा गुजरे। तो अगर ऐसा आपका गुजरा है, और अगर भाई ऐसा कुछ नहीं हुआ है, तो निदामत होनी चाहिए कि अच्छा तो नहीं गुजरा, अच्छे की तौफीक अता फरमा दे। तो फिक्र करनी है, निदामत। हमारे शेख फरमाया करते थे कि जब साल तब्दील होता है और मैं डेट चेंज करता हूँ तो मेरे हाथ लरस जाते हैं। जैसे कि 2020 है ना, कल से जो तारीख चलेगी 2021 चलेगी।
تو فرماتے تھے جب بھی میں کوئی تحریر پہ ڈیٹ کو تو اسلامی تاریخیں لکھا کرتے تھے، لیکن انگلش تاریخوں پہ بھی یہ بات ثابت آتی ہے، صادق آتی ہے کہ جیسے ہی آپ تاریخ چینج کرتے ہیں تو فرماتے میرا قلم کام جاتا ہے کہ لو بھائی 1 سال اور ختم ہو گیا، اللہ نے ایک پچھلا سال بھی دیا تھا بہت کچھ کرنے کے لیے، وہ بھی اللہ نے چھین لیا، اور اب اللہ ایک اور چانس دے رہا ہے۔ تو فرماتے ہیں کہ میرا قلم لرز جاتا ہے کہ موت اب قریب ہے اور زندگی دنیا مسافر خانہ ہے، جتنے دن لے کر آئے تھے اس میں اور کم ہو گیا۔ تو اس لیے ہمیں اس میں بجائے خوشیاں منانے کے، خوشی منانے کے اور بہت سارے مواقع ہیں جو اسلام نے بھی دی ہیں، جو فطرت نے بھی دی ہیں۔ اگر آپ کو کوئی خوشی ملتی ہے تو آپ ضرور منائیں، نہ اللہ کی طرف سے کوئی پابندی ہے، نہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی ہے۔ آپ پاس ہو جاتے ہیں ایگزام میں، خوشی منائیں، آپ کے یہاں اولاد ہوتی ہے آپ خوشی منائیں، آپ کی شادی ہو جاتی ہے آپ خوشی منائیں، آپ کے کوئی ایگریمنٹ لگ جاتے ہیں، آپ کے آفس میں ترقی ہو جاتی ہے آپ خوشی منائیں، آپ کی تنخواہ ڈبل ہو جاتی ہے آپ خوشی منائیں، آپ بیمار تھے صحت مل گئی آپ خوشی منائیں۔ لیکن یہ جو سال چینج ہوا ہے نا، اس کی کوئی لاجک نہیں بنتی، یہ بالکل بے تکی سی بات ہے۔ اس لیے اس سال ہمیں کرنا کیا ہے کہ ڈائری اور پین لے کے بیٹھ جانا ہے کہ بھائی میں کون سی میرے اندر برائیاں ایسی ہیں جو میری عمر 22 سال ہو گئی، 24 سال ہو گئی، 38 سال ہو گئی، 60 سال ہو گئی، جو میں اب تک نہیں چھوڑ سکا، تو کیا اگلا سال بھی ایسے ہی گزارنا ہے جیسے پچھلا گزارنا ہے؟ تو سوچیں بیٹھ کے، اور اگر ایسا نہیں گزارنا، کچھ اچھا کرنا ہے، تو میں نے اگلے سال کے لیے کیا پہلے سے پلاننگ کی ہوئی ہے۔ تو اصل میں یہ پلاننگ کا دن ہوتا ہے۔ اور دیکھیں میں ایک مثال سے بات ختم کرتا ہوں کہ آپ نے اگر کوئی گھر بنانا ہے تو نقشہ پہلے پاس کرتے ہیں، پلاننگ پہلے کرتے ہیں۔ ایسا نہیں ہوتا کہ گھر بنانا ہے تو آپ نے جناب اینٹیں لا کے مزدور کو کہا یہاں یہ کر دو، یہاں گھر پورا بن گیا۔ اب جب بیگم صاحبہ کو گھر میں لے کر گئے آپ تو سر پکڑ کے بیٹھی ہوئی ہیں، وہ کہہ رہی ہے یہ کیا، جہاں کچن بنانا تھا وہاں واش روم بنا دیا، اور جتنا بڑا واش روم ہونا چاہیے تھا، جتنا بڑا ہمارا بیڈ روم ہونا چاہیے تھا اتنا بڑا تو آپ نے واش روم بنا دیا، اور بیڈ روم واش روم کے جتنا چھوٹا سا بنا دیا آپ نے، اور یہ لاؤنج کہاں بنا دیا، یہ تو نہ اس میں دھوپ کا انتظام ہے نہ گرمی کا انتظام ہے۔ تو اب آپ کھوپڑی پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ یار بیگم تو صحیح کہہ رہی ہے، وجہ کیا ہے آپ نے پلاننگ کے بغیر ایک عمارت کھڑی کر دی۔ تو اسی طرح یاد رکھیں جیسے پلاننگ کے بغیر جب کوئی عمارت کھڑی کی جاتی ہے وہ بے تکی ہوتی ہے، اور اب اس کو توڑ کے دوبارہ صحیح کرنا ممکن نہیں ہوتا، بہت پیسہ خرچ ہوگا اس میں آپ کا۔ اسی طرح ٹائم گزارنا بغیر کسی پلاننگ کے، یہ بھی ایسے ہی حماقت ہے۔ اور عمارت کو تو توڑ کے کروڑوں روپے خرچ کر کے دوبارہ بنایا جا سکتا ہے، لیکن جو ٹائم آپ بغیر پلاننگ کے گزار رہے ہیں وہ واپس نہیں آ سکتا۔ تو اگر آپ کے 2020 تک کی زندگی بغیر پلاننگ کے گزر گئی ہے تو ہمیں چاہیے کہ اب ہم پلاننگ کریں کہ اگلی بھی ایسے ہی گزارنی ہے، یا گزار کے سوچنا ہے۔ مشہور واقعہ ہے نا کہ بعض لوگ ایسے ہیں جو کرنے سے پہلے سوچتے ہیں کہ ہم نے کرنا کیا ہے، اور بعض ایسے ہیں جو کام کرنے کے بعد سوچتے ہیں کہ ہمیں یہ کرنا چاہیے تھا کہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اور بہت سے دنیا میں ایسے بھی ہیں جو کام کرنے کے بعد بھی نہیں سوچتے، نہ تو پہلے سوچتے ہیں نہ کرنے کے بعد سوچتے ہیں کہ یہ کرنا بھی چاہیے تھا کہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو میرا خیال ہے من حیث القوم ہم اس تیسری قسم میں داخل ہیں کہ 2020 ہمارا گزر گیا، ہم نے بغیر کسی پلاننگ کے گزارا، اور گزرنے کے بعد بھی اب ہم سوچنے کے لیے تیار نہیں ہیں، نہ گزرنے سے پہلے سوچا تھا کہ کیسے 2020 تک۔ دوستو دین کی بات دوستوں تک پہنچانا بھی صدقہ جاریہ ہوتا ہے، تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگ صحیح دین کو پہچان سکیں، صحیح دین کو جان سکیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس ویڈیو کو شیئر کرنے کا ثواب بھی آپ کو ملے گا۔ تو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، اور آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اور اس طرح کی ویڈیو کو اور آگے بھی دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔